जमात इस्लामी अपने सपोर्टर्स को वोटर्स बनाने में नाकाम क्यों रही है आज तक? और सर, एक आम परसेप्शन ये है कि मौदूदी साहब के बाद कोई ऐसी क्रिज्मेटिक लीडरशिप नहीं आई जो जमात इस्लामी को उस मकाम पे लेके जाए। मैं पॉलिटिकल लिहाज से बात कर रहा हूँ। जो इस्लामी जमातें जितनी उन्हें लेके कि ये जो है इकोनॉमिक रिफॉर्म्स की तरफ नहीं आती, इकोनॉमिक रिफॉर्म्स नहीं बताते। मुल्क में जो इकोनॉमिक क्राइसिस चल रहा है उस पे ये उस लिहाज से उस मसले को उस लिहाज से ये टेकअप नहीं करते। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया अली भाई। अच्छा वकास भाई साहब से पहले अब हमारा क्वेश्चन जाते हैं हम नेशनल पॉलिटिक्स की तरफ। जमात इस्लामी अपने सपोर्टर्स को वोटर्स बनाने में नाकाम क्यों रही है आज तक? जमात इस्लामी इस मुल्क की सबसे पुरानी सियासी जमात है, लेकिन जमात इस्लामी सिर्फ सियासी जमात नहीं है, बल्कि जमात इस्लामी एक रिफॉर्मर तहरीक है, एक ऐसी तहरीक है जिसने इस्लाह माशरा का काम और इस्लाह फ़िक्र का काम अपने ज़िम्मे लिया हुआ है। इसलिए जमात इस्लामी की जो अगर कारकर्दगी है उसको नापने के लिए सिर्फ इलेक्शन को बुनियाद बनाना ये दुरुस्त नहीं है। जमात इस्लामी खिदमत के मैदान में भी काम कर रही है, जमात इस्लामी तालीम के मैदान में भी काम कर रही है, जमात इस्लामी इस्लाह माशरा के लिए भी काम कर रही है। और इस मुल्क में आप देखते हैं कि जब भी कोई क्राइसिस आता है, इस मुल्क में जब भी कोई डिज़ास्टर आता है, इस मुल्क में जब भी कोई मुश्किल का वक्त आता है, तो लोगों की नज़रें भी और इदारों की नज़रें भी जमात इस्लामी की तरफ ही उठती हैं। लिहाजा जमात इस्लामी इस मुल्क की एक इस्लामी तहरीक है और जमात इस्लामी ने बाज़ मौक़े पर अच्छी कारकर्दगी दिखाई है इलेक्शन के मौके पर, और कभी कभी जो है जमात इस्लामी इलेक्शन में आवाम की तवज्जो हासिल करने में नाकाम रही है। लेकिन उसकी भी कोई एक वजह नहीं है, कोई एक फैक्टर नहीं है। हमारे जो सारा सियासी निज़ाम है ये जकड़ा हुआ है, ये आज़ाद सियासी निज़ाम नहीं है। ऐसा नहीं है कि कोई शख्स बाशऊर शख्स वो घर से निकलता है और जिसको वोट देता है वही बरसर इक़्तिदार आता है। ख़ुसूसन इस वक्त ये जो हमारा 2024 का इलेक्शन है, जिसमें फॉर्म 45 के मुताबिक तो आवाम ने वोट किसी को दिया, लेकिन फॉर्म 47 के मुताबिक किसी और को जिता दिया गया और वो इस वक्त मुसल्लत है। लिहाजा इस इलेक्शन के निज़ाम को जब तक ठीक नहीं किया जाएगा और इसको मुतनासिब नुमाइंदगी की बुनियाद पर जब तक उस्तवार नहीं किया जाएगा और जब तक बशऊर आवाम को ख़ुद अपने आज़ाद मर्ज़ी से राय दही का हक़ नहीं दिया जाएगा और वडेरों और जागीरदारों और पैसे का जो कल्चर है और इन्फ्लुएंस है ये ख़त्म नहीं किया जाएगा, तो जमात इस्लामी के लिए मुश्किलात हैं। लेकिन जमात इस्लामी बहरहाल फिर भी हिम्मत नहीं हारी। जमात इस्लामी इस मुल्क की एक मनज़्ज़म जमात है और इस वक्त भी जमात इस्लामी, ये नहीं देख लें इलेक्शन तो हो गया और जिन्हें इक़्तिदार सौंपना था उन्हें सौंप दिया गया और जिन्हें अपोजिशन में रखना था, जेलों में रखना था, उन्हें रख दिया गया, लेकिन आवाम बेसहारा है। जमात इस्लामी इस वक्त भी आवाम के लिए मैदान में मौजूद है। हाफिज़ नईम रहमान जो जमात इस्लामी के मरकज़ी अमीर हैं, उन्होंने हर इशू पर, चाहे वो किसानों का हो, चाहे वो ट्रेडर्स का हो, चाहे वो स्टूडेंट्स का हो, चाहे वो आम फ़र्द का हो, टैक्सों का हो, बिजली के बिलों का हो, IPPs का हो, उन सारे इश्यूज़ को उठाया है। और इस वक्त तो हम एक बहुत बड़ी तहरीक का हिस्सा बने हुए हैं और हमने कॉल दी हुई है 26 तारीख को इस्लामाबाद में धरने की, और हमने ये ऐलान कर रखा है कि ये धरना उस वक्त तक जारी रहेगा जब तक कि हमारे मुतालबात तस्लीम नहीं होते। हमारे मुतालबात क्या हैं कि बिजली के रेट्स को कम किया जाए, टैक्सेस को ख़त्म किया जाए और ये जो स्लैब सिस्टम है इसको ख़त्म किया जाए, और नाजायज़ और नारवा जो माशी पॉलिसियाँ हैं और IMF की जो जकड़बंदियाँ हैं इनको ख़त्म किया जाए और आम आदमी को रिलीफ दिया जाए। और सर, एक आम परसेप्शन ये है कि मौदूदी साहब के बाद कोई ऐसी क्रिज्मेटिक लीडरशिप नहीं आई जो जमात इस्लामी को उस मकाम पे लेके जाए। मैं पॉलिटिकल लिहाज से बात कर रहा हूँ। चले एक बात तो आप मानेंगे ना कि जमात इस्लामी में कोई मौरूसियत नहीं है। यानी बाकी जो सियासी जमातें हैं उनमें अगर इतना बड़ा यानी लीडर हो तो फिर उसके बाद उसका बेटा या बेटी ही आकर पार्टी को संभालते हैं, लेकिन जमात इस्लामी में अल्हम्दुलिल्लाह एक जमहूरी कल्चर है। जमात इस्लामी ने सैयद अबुल आला मौदूदी की ज़िंदगी में मियाँ तुफ़ैल मोहम्मद साहब को अपना अमीर बनाया, जिनका कोई ताल्लुक़ नहीं था सैयद मौदूदी से। फिर मियाँ तुफ़ैल मोहम्मद की ज़िंदगी में क़ाज़ी हुसैन अहमद को, जो कि पंजाब के जो कि खैबर पख्तूनख्वा के पश्तून घराने के फ़र्द थे, उनको अमीर बना दिया। फिर सैयद मुनव्वर हसन को अमीर बना दिया, फिर सिराजुल हक़ और अब हाफिज़ नईम रहमान को। जमात इस्लामी का जो अमीर होता है उसे जमात इस्लामी के 50,000 अरकान जो मुल्क भर में फैले हुए हैं वो अपनी आज़ाद मर्ज़ी से अमीर मंतखब करते हैं, और हर अमीर के अंदर कोई ना कोई क्वालिटी होती है। सैयद मौदूदी के बेहतरीन साथी मियाँ तुफ़ैल मोहम्मद थे,
اور ان پر ان کی بہت اچھی سیاست اور بہت اچھی سیاسی بصیرت آج لوگ ان کا حوالہ دیتے ہیں. پھر قاضی حسین احمد صاحب کے تو کیا کہنے, وہ تو پاکستانی سیاست میں ایک ان کا بہت بلند مقام تھا, اور سارے سیاسی رہنما جب آپس میں لڑنے لگتے تھے تو قاضی صاحب ان کو بٹھا کر ان کی صلح کراتے تھے, ان کو ایک پوزیشن حاصل ہو گئی تھی. اسی طرح سید منور حسن سراج الحق صاحب کا تحرک اور ان کی درویشی اور ان کے ایک بیلوسی اس قوم کے لیے, وہ زبان زد عام ہے, اور سارے لوگ ان کی. اور اب جو حافظ نعیم الرحمان صاحب ہیں, تو یہ تو مجمع, ان کے اندر تو بہت ساری خوبیاں آ گئی. ان کے اندر تو سید مودودی کا ویژن آ گیا ہے, ان کے اندر تو سید منور حسن جیسا بے باکی اور جرت ہے, اور ان کے اندر قاضی حسین احمد جیسا تحرک ہے. انشاءاللہ یہ کلک کریں گے, یہ عوام کو اپنی طرف کھینچیں گے, اور جماعت اسلامی عنقریب انشاءاللہ اس ملک کی ایک پاپولر اسلامی جماعت بنے گی. ٹھیک ہو گیا سر. ایک عام پرسیپشن یہ ہے جو اسلامی جماعتیں جتنی انہوں نے لے کے کہ یہ جو ہیں اکنامک ریفارمز کی طرف نہیں آتے, اکنامک ریفارمز نہیں بتاتے. ملک میں جو اکنامک کرائسس چل رہا ہے اس پہ یہ اس لحاظ سے اس مسئلے کو اس لحاظ سے یہ ٹیک اپ نہیں کرتے. اچھا, یہ ایک مسکنسیپشن ہے. جماعت اسلامی دیکھیں ایک ایسی جماعت ہے کہ مثلا اس کی مرکزی شورا ہے, میں اس کی مرکزی شورا کا رکن ہوں, پھر اس کی مرکزی شورا کی مختلف اسٹینڈنگ کمیٹیز ہیں, اس میں سے ہر شعبے کے لیے ایک اسٹینڈنگ کمیٹی ہے. اسی طرح معیشت کے لیے بھی ایک اسٹینڈنگ کمیٹی ہے, اس میں ملک بھر سے جو ماہرین معاشیات ہیں وہ موجود ہیں, اور وہ ہماری اکنامک پالیسی بناتے ہیں. پاکستان کے اندر جتنے مسائل ہیں اور ان کا حل, جماعت اسلامی ان مسائل کا ادراک بھی رکھتی ہے, اور ان کا حل وہ پیش بھی کرتی ہے. اور وہ حل ایسا نہیں ہے کہ وہ کوئی یوٹوپین ہو یا ناممکنات میں سے ہو. بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں نا, پوزیشن میں ہوتے ہیں, تو جو ان کے دل میں آتا ہے کہنا شروع کر دیتے ہیں. مثلا کسی نے کہا, آپ سنے ہوں گے کہ ہم 300 یونٹ بجلی فری کر دیں گے, ہم یہ کر دیں. یہ صرف نعرے ہوتے ہیں, کھوکھلے نعرے ہوتے ہیں, اس پہ کوئی ہوم ورک نہیں ہوتا. جماعت اسلامی کے کسی ذمہ دار سے آپ جب کوئی بات سنیں گے, اس کے پیچھے پھر ایک پورا ہوم ورک ہوگا, اس کے پیچھے پھر ایک پورا ڈیٹا ہوگا. مثلا جب میں خود سیاسی کمیٹی کا بھی ممبر ہوں, مرکزی شورا کا ممبر ظاہر ہوں, تو ہم نے ایک منشور بنایا. اس میں پھر میرے ذمہ ایک ٹاسک دیا گیا, یہ 4-5 سال کے پہلے کی بات ہے, بلکہ شاید 2013 کی بات ہے. تو اس وقت ہم نے پھر باقاعدہ ڈیٹا کلیکٹ کر کے اور پورا ہوم ورک کر کے یہ ٹارگٹ دیا کہ ہم سالانہ 10 لاکھ نئی جابز دیں گے, اور 5 سال میں 50 لاکھ نئی جابز دیں گے. لیکن صرف یہ نعرہ نہیں تھا عمران خان کی 1 کروڑ نوکریوں کی طرح, بلکہ اس کے پیچھے ایک پورا ڈیٹا تھا, اس کے پیچھے ایک پورا بریک اپ تھا کہ ہم ملک کے اندر کتنی جابز دیں گے, ملک کے باہر کتنی جاب دیں گے, گورنمنٹ سیکٹر میں کتنی دیں گے, پرائیویٹ سیکٹر میں کتنی دیں گے, خواتین کو کتنی دیں گے, مردوں کو کتنی دیں گے, ہر چیز وہ موجود تھی. تو جماعت اسلامی کے پاس پالیسیز الحمدللہ شاندار ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ وہ کمیونیکیشن گیپ ہے, شاید ہم اپنی بات عوام کو سمجھا نہیں سکے, اور شاید عوام کہ ابھی ایک دوسرے ادھر ادھر کی جو چوائسیز ہیں وہ انشاءاللہ ختم ہو رہی ہیں. اب ان کا رجحان جماعت اسلامی کے علاوہ کسی اور کے پاس ہے ہی نہیں. تو وہ جماعت اسلامی کی طرف آئیں گے تو ہمارے پاس سارا بلو پرنٹ موجود ہے, ساری معاشی پالیسیاں موجود ہیں, اور ہم تو کہتے ہیں, کل پرسوں امیر جماعت حافظ نعیم الرحمان نے یہ بات کہی کسی پریس کانفرنس میں کہ آپ ہم پہ اعتماد کریں, ہمارے ہاتھ میں یہ اختیارات دیں, ہم آپ کے حقوق لے کر دیں گے ان لوگوں سے, اور ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں کوئی کرپشن کیسے کرتا ہے اور یہاں پر عوام کے حقوق پر ڈاکہ کیسے ڈالتا ہے. ٹھیک ہو گیا سر.